Assalamualaikum. Today we are going to start our first lecture on Pakistan affair. तो पहला लेक्चर आई होप सो इसमें सारा सिलेबस भी कवर हो जाएगा इन लेक्चर सीरीज के अंदर। और पहला लेक्चर जो मैं आज डिलीवर करूंगी वो ये है कि मुस्लिम सोसाइटी कैसे इस्टेब्लिश हुई थी सब कॉन्टिनेंट में, किसके थ्रू आई थी और फिर क्या चेंजेस आए और इसमें कौन कौन से कॉन्फ्लिक्ट्स हुए थे, तो हम उन सबको कवर करेंगे। तो एज आई हैव मेंशन्ड के अरब ट्रेडर्स जो थे उनके थ्रू वो इंडियन शोर्स पे आया करते थे और यहाँ से गुड की एक्सचेंज हुआ करती थी। तो उनका फर्स्ट इंटरेक्शन इस तरह से हुआ था कि ड्यूरिंग द सेकंड पियस खलीफ, टाइम पीरियड भी मेंशन हुआ है 634 से 644 की ड्यूरेशन में, जब ड्यूरिंग द रेन ऑफ हजरत उमर रज़ियल्लाहु, तो पहला इंटरेक्शन तो उनका मालाबार कोस्ट पे ही होता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता पहले तो अरब ट्रेडर्स मुस्लिम नहीं होते थे, फिर वो मुस्लिम हो गए, फिर उनकी क्योंकि इंडियन सब कॉन्टिनेंट स्पाइसेस की वजह से और काफ़ी चीज़ों की वजह से मशहूर था, तो यहाँ से उन गुड्स को ले जाया करते थे और उनकी शिपमेंट इजिप्ट और यूरोप में किया करते थे। तो इस तरीके से इस्लाम जो है इस तरीके से उन लोगों ने इंटरेक्शन, मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स का इंटरेक्शन हुआ था सब कॉन्टिनेंट के ऊपर। और इसी इंटरेक्शन में काफी कॉन्फ्लिक्ट्स भी हुए थे, जिसमें पहला कॉन्फ्लिक्ट ये मैं मेंशन करूंगी कि जैसे गवर्नर ऑफ बसरा हजाज बिन यूसुफ हुआ करते थे उस ड्यूरेशन में, और हजाज बिन यूसुफ की तरफ कुछ पायरेट्स हजाज बिन यूसुफ की तरफ कुछ गिफ्ट्स और फैमिलीज भेजी जा रही थी। और हुआ ये था कि उस टाइम उमायद डायनेस्टी का रूल चल रहा था, और उस टाइम सिंध के जो रूलर थे वो राजा दहर थे। तो किंग ऑफ साइलोन जो कि आज का श्रीलंका है, उन्होंने कुछ गिफ्ट्स और उन गिफ्ट्स के साथ साथ कुछ फैमिलीज हजाज बिन यूसुफ को एज अ गिफ्ट भिजवाई थी। लेकिन राजा दहर के जो पायरेट्स थे उन्होंने उन पे अटैक कर दिया उन शिप्स के ऊपर, और अटैक करने के बाद ही हजाज बिन यूसुफ उन्हें कहते भी रहे कि राजा दहर को कि आप इन्हें वापस कर दें, लेकिन उन्होंने राजा दहर ने रिफ्यूज कर दिया कि ये पायरेट्स मेरे अंडर नहीं है, जबकि वो इसको एडमिनिस्टर कर रहे थे, तो उन्होंने स्ट्रिक्टली रिफ्यूज कर दिया। तो इस तरीके से हजाज बिन यूसुफ बहुत डिसअपॉइंट हुए। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बहुत से ट्रूप्स भिजवाए राजा दहर की तरफ कि वो किस तरीके से उनको आजाद करवा सकें फैमिलीज को, और लेकिन कुछ भी काम नहीं किया। तो उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम को भिजवाया जो उनके सन इन लॉ थे, और मोहम्मद बिन कासिम को अच्छे तरीके से इक्विप करके और उन्हें अच्छे सोल्जर्स के साथ भिजवाया गया। और मोहम्मद बिन कासिम ने क्या किया, राजा दहर को इस तरीके से बैटल में हराया। आपने ये टाइम पीरियड याद रखना है कि 1712 एडी में मोहम्मद बिन कासिम ने डिफीट किया था राजा दहर को। इस तरीके से उन्होंने सिंध को मुस्लिम रूल के अंडर लेकर आए, और फिर उसके बाद वो मुल्तान तक उन्होंने अपना ये सर्कल बढ़ाया मोहम्मद बिन कासिम ने। लेकिन लेटर ऑन उनको सुलेमान बिन अब्दुल मालिक ने शहीद कर दिया था, क्योंकि उनके कुछ पर्सनैलिटी डिफरेंसेस आ रहे थे। लेकिन यहाँ से आपने ये बात सीखी कि मोहम्मद बिन कासिम के थ्रू सब कॉन्टिनेंट के अंदर आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की अराइवल हुई। तो उससे पहले अरब ट्रेडर्स थे, और अरब ट्रेडर्स के बाद मोहम्मद बिन कासिम ने अपना वो सर्कल बढ़ाया, सिंध से मुल्तान तक लेकर गए। लेकिन क्योंकि मुस्लिम रूल इस्टेब्लिश हो चुका था, तो मुसलमानों का हिंदुओं के साथ इंटरेक्शन शुरू हो चुका था, और जो न्यू रूलर्स थे उन्होंने क्या किया कि उन्होंने उनसे काफी इम्प्रेस हुए थे नॉन मुस्लिम्स, क्योंकि जो मुस्लिम्स थे उनकी ऑनेस्टी और उनका बिहेवियर, उनकी सिंप्लिसिटी, उसकी वजह से नॉन मुस्लिम्स काफी इंस्पायर हुए थे। और इस तरीके से इस्लाम पेनिट्रेट करता गया था सिंध, बलोचिस्तान और फिर उसके बाद पंजाब। और इसीलिए सिंध को हम बाबुल इस्लाम भी कहते हैं, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम इसके सिंध के रास्ते से ही आगे से
اپنی انہوں نے جرنی سٹارٹ کی تھی اور وہ پھر پنجاب تک گئے تھے. تو یہاں تک آپ نے یاد رکھنا ہے. تو محمد بن قاسم کے بارے میں بھی کچھ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ جو بیٹل ہوئی تھی اس میں کافی جو تھے ہندو، کیونکہ کافی ہندوز کو مارا گیا تھا، تو اس لیے ان کی جو وائفز تھیں انہوں نے اپنے آپ کو جلا دیا تھا، جو ستی کا کانسیپٹ ہے اس کے تھرو. اور اس کے علاوہ بھی کچھ باتیں کہ وہ ملتان تک انہوں نے اپنا یہ سرکل بڑھایا تھا. اس کے بعد لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے سندھ کو 3 ایئرس تک رول کیا تھا، اور اس ڈیوریشن میں انہوں نے لوگوں کو ریلیجیس رائٹس دیے تھے، اور سول سیکیورٹی اور ریلیجیس رائٹس مسلمز کو ملے تھے، اس کے علاوہ نان مسلم کو بھی ملے تھے، اور کافی ٹیمپلز اور ان کے کو سیکیور رکھا گیا تھا. کوئی وائلنس کی پالیسی نہیں اپنائی گئی تھی، کیونکہ ان کا ہمبل بیہیویئر ہوتا تھا. اس کی وجہ سے لوکلز بہت زیادہ امپریس ہوئے تھے اور وہ اسلام انہوں نے قبول کیا تھا، کنورٹ ہوئے تھے، اپنا ریلیجن کنورٹ کیا تھا. تو اس طریقے سے ہم نے کہا کہ سندھ کیسے باب الاسلام ہے. اب ہم سیکنڈ ڈسکس کریں گے کہ سیکنڈ فیز سٹارٹ ہوتا ہے غزنی ڈائنیسٹی کا، غزنوید ڈائنیسٹی کا. پھر آہستہ آہستہ مسلم رول ویک ہوتا گیا، لیکن پھر سیکنڈ فیز مسلمانوں کا جب آیا اس میں محمود غزنی یا محمود غزنوی وہ آئے تھے، اور ان کا ٹائم پیریڈ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ 976 سے 976 to 1186 یہاں ان کا ٹائم پیریڈ ہے. انہوں نے اس ٹائم پیریڈ میں رول کیا تھا. اور وہ کہاں سے آئے تھے؟ وہ ترکش تھے، اور ہی واز دا سن آف سبوتگین. انہوں نے 12 حملے کیے تھے، اور ان کو آئیڈل بریکر کا بھی ریوارڈ دیا جاتا تھا. تو اس ڈیوریشن میں بھی اسلام اور پھیلا تھا. اور آپ نے یاد رکھنا ہے غزنوید ڈائنیسٹی میں پرشین جو ہے اس کو ریپلیس کر دیا تھا عربک سے، عربک لینگویج میں، کیونکہ وہ ترکش تھے. اور پھر اس کے علاوہ اکنامک، پولیٹیکل، ریلیجیس انسٹیٹیوشنز اسٹیبلش ہوئے تھے، اور شریعت کو فالو کرنے کے لیے پرنسپلز فالو کیے گئے تھے، اور جو تھا مسلمانوں کو شریعہ پہ فالو کرنے کے لیے انفورس کیا گیا تھا. اور پھر آتا ہے تھرڈ فیز جو تھا انڈس ویلیز میں 1185 میں تھرڈ فیز غوری ڈائنیسٹی شروع ہو جاتی ہے. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس کا ٹائم پیریڈ ہے 1175 سے 1206، اور اس ٹائم پیریڈ میں پھر مسلم رول فردر سپریڈ ہوا تھا نارتھ ویسٹ انڈیا، بہار، بنگال اور ساؤدرن ایشیا میں یا سینٹرل ایشیا کی طرف فردر پھیلا تھا. پھر آپ کے پاس فورتھ فیز آتا ہے دہلی سلطنت اسٹیبلش ہو گئی تھی محمد غوری کی ڈیتھ کے بعد، اور اس کا ٹائم پیریڈ آپ نے یاد رکھنا ہے. تو آپ نے ڈیٹیل سے نہیں یاد رکھنا، لیکن آپ کو ایک بیک گراؤنڈ پتا ہو. پھر ففتھ فیز سٹارٹ ہوتا ہے کہ بابر نے جب انڈیا کو انویڈ کیا تھا اور مغل امپائر اسٹیبلش ہو گیا تھا، اور 40 جو سلطانز تھے وہ رول کر رہے تھے اس ٹائم پیریڈ کے دوران.